मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं दिलजान न्यूज़ का मेज़बान वारिस अली राणा आपसे मुखातब हूँ। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि ये मेरा दिलजान न्यूज़ चैनल जो है इसको सब्सक्राइब किया करें और दाद भी दिया करें ताकि मैं आपको अच्छे मौज़ूआत पर गुफ्तगू से मुस्तफ़ीद कर सकूँ। तो आज का मेरा ये मौजू है कि पाकिस्तान के हालात, निगरान हुक्मरान और मियाँ नवाज शरीफ साहब की वापसी। मैंने आज टोपी इसलिए पहनी है कि एक शरीफ, माशाल्लाह शरीफुल नफस, पूरा ख़ानदान नेक शरीफ है, वो वापस आ रहा है मुल्क में वापस आ रहा है और इतना कुछ लेकर आ रहा है कि कौम की महरूमियाँ ख़त्म हो जाएंगी, कौम खुशहाल हो जाएगी, कौम को कोई टेंशन नहीं रहेगी। माशाल्लाह माशाल्लाह। नवाज शरीफ का इस्तकबाल ऐसे करने की कोशिश की जा रही है या बयानों में कहा जा रहा है कि इतनी अवाम होगी कि नवाज शरीफ का इस्तकबाल होगा। माशाल्लाह माशाल्लाह। नवाज शरीफ साहब कश्मीर फतेह करके आ रहे हैं। नवाज शरीफ साहब मुल्क को कोई ऐसी क्या देकर गए थे जो वापस ला रहे हैं जिसमें अवाम खुश होगी। मुझे पता है बिरयानी का डब्बा दिया जाएगा, 1,000 रुपया दिया जाएगा लोगों को, अपने उम्मीदवारों को, जिसके ऊपर जिम्मेदारी हैं, अहदेदारों को कहा जाएगा कि आपने 3,000 बंदा लेकर आना, आपने 50 लेकर आना। वही खर्चा देंगे, वही मजदूरों को खरीदेंगे, वो भी भूखी अवाम को लालच देकर जलसे में लाएंगे, यानी कि इस्तकबाल के लिए लाएंगे। क्या ही बात। इस्तकबाल वो होता है, वो लीडर का होता है जिसकी कौम जानसार हो, जो वतन से गद्दारी यानी कि वतन की आवाम को, गरीब मस्कीन यतीम बेवा को छोड़कर एक फौजी जर्नैल से डरकर मुल्क से भाग जाना, एक गाड़ी ब्रिगेडियर की आए तो डर के इक़्तिदार छोड़ देना। ये मियाँ नवाज शरीफ साहब है ना, जिसने मोटरवे बना दी। क्या ही फ़ायदा है माशाल्लाह मोटरवे का। हमें बहुत फ़ायदा है क्योंकि हम गरीब तो साइकिल नहीं रखते, हमें मोटरवे का दर्स दिया जाता है। क्या मोटरवे पर खरबों रुपए के मालिक, गाड़ियाँ आला रखने वाले तो जा सकते हैं, उनको फ़ायदा है। हमने इस्लामाबाद कभी भी नहीं गए, अगर जाना है तो हमारे पास इतना खर्चा ही नहीं है। तो ऑरेंज ट्रेन बन गई, उसका किसको फ़ायदा जी। लाहौर की वाम पहले भी गरीब 100 रुपये का तेल डलवाते थे तो न्याल बेग ठोकर तक आराम से सफ़र करके वापस भी खैरियत से आ जाते। अब इसका क्या फ़ायदा है, इसका फ़ायदे से बनने से क्या मिला हमें। लोगों के घर मसा किए गए, गरीबों के घरों को मसा करके, उनको जलील ख्वाल करके, उनको डरा के, उनको लालच देकर ऑरेंज ट्रेन की जगह बनाई गई। मैं तो नहीं समझता इसका फ़ायदा गरीब को। गरीब का किस दौर से आज तक भला किया किसने, उसका नाम बताया जाए। किसने ये जब मुल्क हासिल किया गया उसके बाद से अब तक गरीबों को लालच, गरीबों को बड़े ख्वाब, गरीबों ने मुल्क के खर्चे उठाए हुए हैं। उस वक्त से अब भी गरीब अपने बच्चों की 2 वक्त की रोटी मजदूरी करके 300-400 दिहाड़ी लेकर घर आते हैं, बच्चों की रोटी नहीं पूरी होती, दूध दवाइयाँ, तो गरीब आदमी बिल कहाँ से तारे। कितना जुल्म है ये। मेरे नबी पाक के नाम पर मुल्क हासिल किया गया। क्या नबी को अपना मैसेज क्या नबी के सामने रखोगे जब तुम दुनिया से जाओगे। हुक्मरानों, सियासतदानों, तो अल्लाह के नबी को क्या बताओगे कि मैं आपकी गरीब उम्मत को, मस्कीन को, बेवा को, यतीम को, गरीबों को कुचला था। ये बयान करोगे आखिरत में जाके, या क्या आपको जन्नत का नाम आपके साथ लगेगा। नहीं नहीं, तौबा तौबा तौबा। जन्नत उसको मिलती है जो रूखी सूखी खाए और मस्कीन गरीब का ख्याल रखे। ये नबी का फरमान है। मेरे सहाबा ने, वलिया ने, कुतबा ने सुक्की रोटी खाधी है, डबो के पानी च खाधी है, पर गरीब नूं दुख नहीं दिता, गरीब दा अथरू नहीं गिरन दिता।
ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਚੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਉਠਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਪੜ੍ਹ ਗਿਆ, ਕਿਸੇ ਨਹੀਂ ਲਾਣਾ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ 10 ਲੱਖ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ 5 ਲੱਖ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਸੂਰ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਆਲਾ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਭਰਤੀ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਮੁਲਕ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਫਖਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਗਰੀਬ ਦਾ ਬੱਚਾ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ 10,000 ਲਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਜਨਾਬ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ। ਇਹ ਸਵਾਬ ਹੈ ਮੁਲਕ। ਇਹ ਮੁਲਕ 'ਚ ਰਹਿ ਕੇ ਸਵਾਬ ਖੱਟ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਰੇ। ਮੈਂ ਬੁਰਾ ਲੱਗਾਂਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਟੀਸੀ ਮੈਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਜਮਾਤ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬੰਦਾ ਤੇ ਐਵੇਂ ਹੀ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ ਗੱਲਾਂ, ਪਰ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਮੇਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਅਕਲਮੰਦਾਂ ਵਾਸਤੇ, ਸ਼ਊਰ ਰੱਖਣ ਵਾਸਤੇ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਊਰ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਅੱਜ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਅਮਲ ਤੋਂ ਦੁਖੀ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਉਮਤ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਦੁਖੀ ਹੈ। ਤੁਹਾਡਾ ਅਮਲ ਨਾ ਕੌਮ ਵਾਸਤੇ ਅੱਛਾ ਹੈ, ਨਾ ਮੁਲਕ ਵਾਸਤੇ ਅੱਛਾ ਹੈ, ਨਾ ਵਲੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਅੱਛਾ ਹੈ, ਨਾ ਦਰਬਾਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਅੱਛਾ ਹੈ, ਨਾ ਪੀਰਾਂ ਫਕੀਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਅੱਛਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਤੇ ਜਾਨਵਰ ਵੀ ਰੋ ਰਹੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜਾਨ ਨੂੰ। ਹੁਕਮਰਾਨੋ, ਸਿਆਸਤਦਾਨੋ, आप नूरा कुश्ती करते हो। पीपल पार्टी, जरदारी ग्रुप, नवाज शरीफ, फजल रहमान, 15 जमातां का 13 जमातां का टोला इमरान खान को निकाल कर हुक्मरान बना। महंगाई के नाम पर आपने मार्च किया था। अब किधर है मार्च आपका? अब आपको महंगाई नहीं नजर आ रही? इमरान खान के खिलाफ तो महंगाई का रोना पीट लिया, उनको भगा दिया, उनके ऊपर मुकदमे बन गए, सब कुछ हो गया। वो बुरा है, बुरा कह रहे हो तुम। अवाम तो उनकी खातर आग लगाने को तैयार है, मरने को तैयार है। आपने उनको जो किया, मेरा मामा नहीं हो, मेरा चाचा नहीं हो, मेरा रिश्तेदार नहीं हो, मगर एक बंदे के लिए सारी मशीनरी इस्तेमाल हो रही है। अब तो जज भी समझ आ गई है कि जो जज उनके खिलाफ बुग़्ज़ रखते थे, जिनको ऐशो इशरत मिलती है नून लीग के हवाले से, वो सजा देते हैं। जस्टिस क़य्यूम चाहिए कि वो माने और जिसको चाहे सजा दे दे, जिसको चाहे जजा दे दे। नवाज शरीफ खानदान साहब ने क्या किया इस मुल्क के साथ? पहले दिन से जर्नैलों के सर पर चढ़कर इक़्तिदार में आए, उनको रिश्वत दी, उनके जायदादें बढ़वाई, इक़्तिदार में आ गए। अब वही नवाज शरीफ खानदान है जो एक इमरान खान को नीचे तार कर शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बन गया। 16 माह की कारकर्दगी ने इनके सारे झूठ बाहर ले आया। 16 माह का इक़्तिदार सारे झूठ बाहर ले आया, क्योंकि 16 माह में इमरान खान को तार दिया। फौज पर उन्होंने हमला किया, वो मैं मजम्मत करता हूँ। जिसने हमला किया, जिसने करवाया, जो उनमें मुलव्वस था, मैं उनकी मजम्मत करता हूँ। मैं पाक फौज के साथ हूँ, रहूँगा ता जिंदगी। पाक फौज जिंदाबाद, मेरी अदलिया जिंदाबाद। मगर मैं आज चीफ आर्मी स्टाफ को कहता हूँ, तुम सैयद हो। सैयद का माना पाक है। पाक जो होते हैं वो मोमन होते हैं। मोमन जो होते हैं अवाम की दर्द रखते हैं। उनके सामने तो एक कुत्ता भी भूखा मर जाए तो सैयद को पूछा जाएगा। तो सैयद कुर्बानियाँ दे के, अपनी नजराने देकर, जानों के नजराने देकर, मासूमों की कुर्बानियाँ दे के सलाम जिंदा किया। वो आले रसूल की अगर आप औलाद हैं तो आपको तरस क्यों नहीं आ रहा? चीफ जस्टिस साहब अपनी अदलिया को समझाएं कि उनकी आंखें क्यों बंद है। महंगाई नहीं नजर आ रही, गरीब खुद को फरोख्त कर रहे नजर नहीं आ रहा, खुदकशियां जजों आपको नजर नहीं आ रही। पुलिस को कौन लगाम देगा? जिसको लगाया जाता है उससे नजायज काम लिए जाते हैं। गरीब के बच्चों को तो भर्ती करते नहीं। तो आज क्या किया जा रहा है मुल्क के साथ? कैसा खिलवाड़ किया जा रहा है? क्यों हम ना मरे, क्यों ना हम बाहर निकले? हम जुलूस निकालें तो तब भी हम गिरफ्तार, हम कोई अपनी आवाज बुलंद करें तो मुंह सी देते हो। क्या करें, कहाँ जाएं? किस मुल्क को खुश करने के लिए अपनी कौम को मार रहे? नगरान आया वजीर आजम, बहुत अच्छा बंदा है, मैं समझता हूँ कि मेरे जैसे गरीब को भी वो गले लगाएगा, मगर उन्होंने अपनी तमाम कबीना में एक ही गरीब का बच्चा मेरे जैसा जो सख्त आदमी है
جو ہمدرد پاکستان کا قوم کو مہنگائی کی دلدل سے نکالنے کے لیے میرے جیسے میں نام دوں گا لاکھوں لوگ ممبر بنایا جائیں، اینٹی کرپشن کے بنایا جائیں، کرپشن بھی ختم ہوگی، مہنگائی بھی ختم کر کے دہوں گا، تو کون بنائے گا ہمیں؟ کاکڑ صاحب ہمارے پاس تو خربہ روپے نہیں ہے، ہمارے ساتھ تو نہ مزاری لگا ہے، نہ لگاری لگا ہے، نہ ہمارے نام کے آگے سردار لگا ہے، نہ ہمارے آگے کوئی بڑا نام ہے چودھری، نہ ہمارے آگے شریف خاندان کا نام ہے۔ ہم غریب ہیں، غریبوں کی بات کریں گے، غریبوں کے لیے جان دیں گے، غریبوں کے لیے مریں گے۔ آج ہمارے بچے کیا کہہ رہے ہیں کہ ماں، دادی، دادا، نانی، نانا سسک رہا ہے، تو دوائی لینے جو کہ پیسے نہیں ہے ساڑھے کو۔ کون ہے جو غریبوں کی بچیاں کے سر پہ ہاتھ رکھے گا؟ کون حکمران ہے جو آ کے اس غریب بستی میں، میرے علاقے میں کہہ لیں، محمود بوٹی میں کہہ لیں، باقی پسماندہ علاقوں میں کہہ لیں، کون آئے گا ہمارے سر پر ہاتھ رکھنے کے لیے کہ تم پریشان نہ ہو، ہم انشاءاللہ ہیں؟ جو پہلے کر گئے، نگران حکومت بھی اس پر غور نہیں کر رہی۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ قوم کو کون ٹھیک کر سکتا ہے؟ قوم تو ٹھیک ہے، آپ تو خود ٹھیک ہو، 300 حکمران ہیں، تو 22 کروڑ عوام یرغمال ہے۔ کیوں مجبور کر رہے ہمیں کہ ہم باہر نکلیں، ہم مریں یا ماریں؟ یہ پھر آخرت ہے، پھر ہم کس سے فریاد کریں گے؟ کون بچائے گا ہمیں؟ اللہ کی ذات، مولا کا کرم، مولا کے ماننے والوں کی دعائیں، پاک امام حسن حسین کی دعائیں، معصوم بچوں کی دعائیں ہمیں بچائے گی۔ ایک دن آنے والا ہے حکمرانوں، سیاستدانوں، سن لو، ایک جاتا ہے ایک آتا ہے۔ یہ 42 سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جانے والا آنے والے پر نقص ڈالے گا، آنے والا جانے والے کو کہے گا وہ سب کچھ لوٹ گیا، مگر خود کچھ کرتے نہیں۔ پیپل پارٹی آج کہہ رہی ہے ہمیں الیکشن پہ اعتراض ہے، نون لیگ کہہ رہی ہے ہمیں یہ اعتراض، یعنی کہ لوگوں کو یہ دہا رہے ہو کہ ہم علیحدہ ہیں، ہم لڑائی کر رہے ہیں، ہم ایک دوسرے کے سکے نہیں ہیں، دوست نہیں ہیں۔ تو آپ نے لوٹ مار کرنے کے لیے تو سارے ایک ہو گئے تھے، اب آپ کیوں دہا رہے لوگوں کو نورا کشتی کر کے؟ اور قوم میری جو ہے وہ بالکل زندہ باد ہے، قوم کو اجاگر کرنا ہوگا، قوم میں شعور ڈالنا ہوگا، اچھے برے کی پہچان کرنی ہوگی۔ علاقے میں وزیر اعلیٰ پنجاب نے محسن نقوی نے اعلان کیا ہے، وزیر، مشیر، کمشنر تمام لوگ منڈیوں میں جائیں گے اور ریٹ کنٹرول کریں گے، مہنگائی کو کنٹرول کریں گے۔ مگر نقوی صاحب آپ چند اسپتالوں میں جاتے ہو، نہیں دیکھتے وہاں آپ کے ملازم کی مائیں، بزرگ بہنیں آ کے آپ کو سلام کر رہی، آپ کو پیار دے رہی، آپ سمجھ رہے عوام خوش ہے؟ نہیں، سب کو پتہ ہے غریب باڑوں میں تڑف رہا ہے، آپ کے نکلنے کے بعد کسی کا کوئی علاج نہیں ہوتا، کسی اسپتال میں بھی ریلیف نہیں ملتا، دعائیں نہیں ملتی، دوائی مہنگی، تمام اسپتال باہر فروخت کر رہے ہیں، کس کو ٹھیک کرو گے؟ ہاں میں نے کہا، میں خط بھی بھیجا ہے نقوی صاحب کو، شاید تو میرا خط بھی نہ پڑے، وہ کسی کی بیڑی پر سوار ہو کر آئے ہیں، وہ اس کو اتنا لائق آدمی نہیں، وہ خوشامد پسند ہے، وہ جس نے لایا ہے اس کی خوشامد کرے گا۔ مجھے واگا ٹاؤن، شالامار ٹاؤن مجھے دے دیں تو میں آپ کو 15 دن میں رپورٹ دوں گا کہ مہنگائی ہو گئی تو مجھے لڑکا دینا شالامار چوک میں، میں ایسی نکیل ڈالوں گا، میرے میں جرأت ہے، بہادری ہے، میں ایک راجپوت کا بچہ ہوں، میں جیلیں بھی دیکھی ہے، سزائیں بھی کاٹی ہے، دشمنی میں ہی رہا ہوں، مگر میں جھکا نہیں کبھی۔ میں 19 سال مجھے یہاں ہو گئے ہیں اس علاقے میں، میں کبھی کسی کے سامنے جھکا نہیں، میں تو منافق آدمی سے سلام دعا بھی نہیں لیتا۔ مجھے اس علاقے میں بنائے، حکومتی عہدہ دیں، میں یہاں کے لوگ، معزز لوگ کی ٹیم بناؤں، میں آپ کو دکھاؤں منڈیوں میں کیسے کنٹرول ہوتا ہے۔ آپ وزیروں، مشیروں، کمشنروں کی بات کر، جو کروڑوں روپے دے کے سیٹ پہ آئے ہیں، وہ کنٹرول کریں گے غریبوں کے لیے مہنگائی؟ نہیں، سب جھوٹ ہے، کوئی کسی کا نہیں۔ میں آپ کو بتا دوں آخری بات، یہ عوام زندہ باد،
یہ عوام کے لیے ہے. عوام نے جو کیا وہ میرا شعر ہے. جن پتھروں کو عطا کی تھی یہ عوام نے دھڑکنے، ان کو زبان ملی تو ہم پر ہی برس پڑے. آپ وہ حکمران ہیں کہ ہمارے اوپر غریبوں پر ٹیکس، ہمارے اوپر بوجھ، آج ہمیں ہی سب کچھ، ہمیں ہی ذلیل کیا جا رہا ہے. خدا کی لاٹھی سے بچ جاؤ، وہ بالکل تیار جے لاٹھی. آپ بچنے والے نہیں. جتنے ظلم ہو رہے ہیں، نگران کابینہ کمیٹی بنا لی ہے، بلا رہے ہیں جی مہنگائی کم کر دو. بل جب ہمارا خون ہی نچوڑ لیا، اب ہمیں کیا ریلیف دو گے؟ پہلے ہمارے پیسے واپس دو. جب الیکشن والے آئیں گے اپنے حلقے میں پورے لاہور میں جاؤں گا، میں بتاؤں گا کس کس نے کس طرح لوٹا ہے. حساب دو، پہلے ہمارا نقصان پورا کرو، پھر ہم ووٹ دیں گے. پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، عدلیہ زندہ باد. السلام علیکم.